अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव विद डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं अस्मा हयात। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें आर्मी चीफ ने ये कहा है कि दहशतगर्दी के खिलाफ अब ऑपरेशन मुश्किल और पेचीदा मरहले में दाखिल हो गया है। जबकि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ कतर के दौरे पर हैं, जहाँ LNG के मुआहदे पर दस्तखत भी हुए और माशी दहशतगर्दों के गिर्द नैब ने घेरा मजीद तंग कर दिया है। इस समेत बहुत सी अहम खबरें हैं जिनको आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। डिस्कशन का आगाज़ करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम जी, अल्लाह का शुक्र। नाज़रीन डॉक्टर साहब, बाकी खबरों पर आते हैं, लेकिन आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई और आर्मी चीफ ने कहा है कि ऑपरेशन अब मुश्किल और पेचीदा मरहले में आ गया। डॉक्टर साहब, क्या मुश्किल है? देखिए जी, मुश्किल और पेचीदा मरहले में आ गया है। ये आर्मी चीफ का बयान सामने आया है, तो अब इस पे देखना ये है कि क्या हो सकता है। मुश्किल और पेचीदा मरहला ऐसा क्या हो सकता है। पिछले काफ़ी अरसे से जो दहशतगर्द हैं मुल्क में, जो एक्सट्रीमिस्ट हैं, जो कलअदम जमातें हैं, जो अस्करी विंग्स हैं पार्टियों के, उनके खिलाफ तो कार्रवाई हो रही है पूरे में, और उसमें बड़ी कामयाबी भी हासिल हुई है। बहुत से लोगों को तकलीफ भी है उससे कि क्यों हो रही है, लेकिन जब बहरहाल कामयाबी हुई है। मुल्क की कामयाबी है। ये कोई फौज या कोई इसमें सभी हैं, सिविलियंस भी साथ हैं, उनकी भी बड़ी कुर्बानी है सिविलियंस की। लेकिन बात ये कि कामयाबियां तो हो रही हैं, लेकिन अब जो अगला मरहला है उसमें क्या मुश्किल है, मतलब क्या मुश्किलात, कौन सी मुश्किलात का जिक्र कर रहे हैं आर्मी चीफ। यानी कोई नई गोलें या नई बंदूकें तैयार कर ली हैं दहशतगर्दों ने, कोई दहशतगर्दों की नई तंजीमें बन गई हैं, क्या है, कोई मुश्किल है, कोई रुकावट है। मैं जहां तक समझता हूं इस सूरत हाल को, वो ये है कि पॉलिटिकल विल नहीं है। जो पॉलिटिकल विल, पॉलिटिकल सपोर्ट होनी चाहिए। अच्छा, पब्लिक सपोर्ट तो है, पॉलिटिकल सपोर्ट नहीं है। पब्लिक सपोर्ट होना एक और चीज है कि लोग, आवाम चाहते हैं कि इंतहा पसंदी से हमारी जान छूटे। लोग मॉडरेट हैं पाकिस्तान के, लोग आज़ादी चाहते हैं, घूमे फिरें, अपने मज़हब को जिस तरह पाकिस्तान को लेबल करती है, वो पाकिस्तान तो उस तरह का नहीं है। पाकिस्तान एक मॉडरेट इस्लामिक रियासत है, और इसी तरह से जो माशी दहशतगर्दी है, जो सियासी पार्टियों के अंदर उनकी गुंडागर्दी चल रही है, जिसकी एक मिसाल हमारे सामने उज़ैर बलोच की सूरत आ चुकी है, और भी तो अवाम ही चाह रहे हैं, लेकिन पॉलिटिकल विल नहीं है। अच्छा, मैं जब बार बार ये बात कहता हूँ ना, इसको कोई तनकीद के तौर पे कुछ बातें ऐसी हैं मुझे मौजूदा हुकूमत की मैं तनकीद करता हूँ, जैसे LNG का मामला, जैसे कि ऑरेंज लाइन कैसे निकली, जैसे सी पैक अब एक मसला खड़ा हो गया। सी पैक का मसला खड़ा हो गया क्योंकि अचानक वो जो KP हुकूमत है वो कह रही है कि हम तो ऑन बोर्ड नहीं है, हमें तो चाइनीज ये कह रहे हैं कि ये मगरबी रूट ही गलत है। तो मतलब मुतनाज़े आपने बना दिया, जो कि नहीं बनना चाहिए पाक चाइना कॉरिडोर को। अब रुकावट क्या है? आर्मी चीफ ये कह रहे हैं कि रुकावट है। रुकावट गालिबन पॉलिटिकल विल नहीं, उनको नहीं है, उनको फंड्स नहीं मिल रहे क्या TDPs के लिए, जैसे कल उन्होंने बात की। वो ये कह रहे हैं कि अंदरूनी हमायत हासिल है। कौन से लोगों की अंदरूनी हमायत हासिल है, और अंदर कौन से लोग ऐसे हैं भाई? देखें ना, कौन से लोग ऐसे हैं। ये बाकी तो हमने पकड़ लिए सारे इधर उधर से लोग जो दहशतगर्द तंजीमों के थे। अब कौन से अंदर लोग हैं जिनको बाहर की फंडिंग हो रही है? मैं तो ये समझता हूँ मालूमात की बुनियाद पे कि इलेक्टेड लोग भी हैं जो जिनको बाहर से फंडिंग होती रही है, और जो बाहर की टेलीफोन कॉल्स पे अपॉइंट हुए हैं पाकिस्तान में बड़े बड़े ओहदों पे, और उनको अगर फारिग किया गया है उनके ओहदों से, हसास पोजीशन से, तो बाहर से कॉलें आई हैं उनके लिए, बाहर से टेलीफोन कॉल्स आई हैं। और मेरे इल्म में ये बात, उनकी कॉल्स आई है कि नहीं जी हमारा बंदा है। कभी कोई अरबी में कॉल आ गई है, कभी कोई चीनी में कॉल आ गई, कोई इंग्लिश में कॉल आ गई है, कोई बरतानवी एक्सेंट की इंग्लिश, कोई अमेरिकन एक्सेंट की इंग्लिश। तो बाहर से कॉलें आती रही हैं उन लोगों के लिए, और उनको ज़ाहिर फंडिंग भी होती रही। अच्छा, मैं इससे पहले मैं आगे चलूं, कल मैंने मियां नवाज शरीफ साहब की गुफ्तगू सुनाई थी, और मैंने कहा था मैं जो कहता हूं कि मियां नवाज शरीफ साहब का खास जहन है, वो जहन गालिबन मोहतरमा का नहीं था, या वो जहन जरदारी साहब का भी अब आखिर में बना, जब उन्होंने ईंट से ईंट वाली बात की। जरदारी साहब का पहले भी मामला था कि हम साथ लेके चले फौज को, मतलब फौज के साथ चले। उसमें उन्होंने कैसे साथ लेके चले वो एक अलग कहानी है। वो कभी जनरल कियानी साहब से जिंदगी में मुलाकात होगी या वो इंटरव्यू देंगे तो मैं पूछूंगा कि कैसे चले आप साथ जरदारी साहब के, वो एक अलग कहानी है, अलग दास्तान है। लेकिन जरदारी साहब को ये था कि साथ ले लो, साथ मिला लो यार, इसको हैंडल कर लो, फलाने जज करके। अच्छा, वो क्या प्राइस है, उससे पूछ लो, उसको ये कर दो, उसको ऐसे कर दो। अच्छा, काफ के लोगों से पूछो, अच्छा मीम के लोगों से पूछो, जमात वालों का भी काम करो, नून वालों का भी काम कर दो। तो जरदारी साहब का ये मामला था। मियां साहब चाहते हैं अपने हाथ में कि मेरे हाथ में एक पावर रहे। तो ये मैं कोई मियां साहब पे तनकीद नहीं, मियां साहब एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर देखते हैं जिसके अंडर फौज हो। और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि मैंने मियां साहब
के साथ गुफ्तगू भी की, इंटरव्यू भी किया। अच्छा, सबूत किया उसका। एक मैंने प्रोग्राम का उनकी इंटरव्यू का हिस्सा कल चलाया था। ये वो इंटरव्यू है जो यूट्यूब पे बाकी कहीं नहीं है। मैंने मियां साहब के जब वालिद साहब का इंतकाल हुआ तो उस वक्त मैंने मुशर्रफ साहब, जनरल मुशर्रफ साहब, मैं आज एक बात इस प्रोग्राम में बताने लगा हूँ। जनरल मुशर्रफ साहब और मियां नवाज शरीफ साहब उस वक्त एग्जाइल में थे। मियां नवाज शरीफ साहब सऊदी अरब में थे और उनके वालिद का इंतकाल हो गया। तो मैंने यहाँ पे प्रेसिडेंसी में, मुशर्रफ साहब की प्रेसिडेंसी में एक पैगाम भेजा कि जी आपको मियां नवाज शरीफ साहब से मुशर्रफ साहब को ताज़ियत करनी चाहिए उनके वालिद के इंतकाल पे। उसके बाद मुझे मियां नवाज शरीफ साहब के साहबजादे की कॉल आई कि डॉक्टर साहब, अच्छा मैंने इन द मीन टाइम मियां नवाज शरीफ साहब को मैसेज भेजा उनके साहबजादे के थ्रू, गालिबन हुसैन के थ्रू। मैंने कहा जी आप अगर जनरल मुशर्रफ की कॉल आए ताज़ियत के लिए तो आप टेलीफोन रिसीव कर लीजिएगा। तो उन्होंने कहा अच्छा मैं मियां साहब से पूछता हूँ। तो वापस पूछा उन्होंने मियां साहब से और वापस कहा कि अच्छा ठीक है, मियां साहब कह रहे हैं मैं बात कर लूंगा अगर जनरल मुशर्रफ की कॉल आई। अच्छा, अब थोड़ी देर के बाद ये हुआ कि मुझे पता चला कि मियां नवाज शरीफ को जनरल मुशर्रफ ने कॉल करके और उनसे कंडोल किया है, यानी ताज़ियत की है। अब बहुत अरसे के बाद, लेकिन मेरे ज़हन में ये सवाल था कि मैं किसी तरह मियां नवाज शरीफ साहब से पूछूं कि जब आपको जनरल मुशर्रफ ने टेलीफोन कॉल की तो आपको उन्होंने प्राइम मिनिस्टर कहा या मियां साहब ने कहा? अच्छा, अब वो इंटरव्यू का वो हिस्सा मैं कल थोड़ा सा चलाया था, अब वो हिस्सा मैं चलाने लगा हूं जहां मैं मियां साहब से पूछ रहा हूं जनरल मुशर्रफ साहब ने आपको टेलीफोन कॉल की तो उन्होंने आपको क्या क्या के मुखातिब किया। अब उसका आगे का जवाब जो है वो जरा मियां साहब से सुनते हैं। ये क्लिप, एक नया क्लिप आज जरा मियां साहब की बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, सुन लेते हैं जी। आपकी आखिरी बात जब उनसे हुई तो आपने एक दूसरे को मुखातिब कैसे किया? उन्होंने मुझे फ़ोन किया था, मुझे अब याद नहीं कि कैसे मुखातिब किया, लेकिन उन्होंने आपको मियां साहब मियां साहब ही कहा था। लेकिन ऐसा भी होता है, देखा है मैंने कि जब वज़ीर आज़म कभी GHQ में जाए तो ये गालिबन टोपी भी इसलिए नहीं पहनते, अपनी कैप इसलिए नहीं पहनते कि वज़ीर आज़म को सलूट ना करना पड़े। आप शायद ये इसकी माजी में मिसालें मौजूद हैं, लेकिन ये नहीं कि वज़ीर आज़म इन चीज़ों को नोट करते हैं। ये नोट किया जाता है ये मामला, लेकिन ये बदनसीबी है हमारे मुल्क की कि आज तक फ़ौज के जर्नैलों ने, ये जो ख़ास तौर पे वो टोला जिसने मार्शल लॉ लगाया है, उन्होंने आज तक एहतराम सीखा नहीं आइन का। उन्होंने जमहूरी वज़ीर आज़म का सही दिल से एहतराम नहीं किया। सियासत अब कहाँ खड़ी? फैसला ये करे कि पाकिस्तान को चलाना कैसे है, पाकिस्तान को पाकिस्तान को डगर पे डालना कैसे है, पाकिस्तान को अपनी मंजिल की जानिब कैसे रवा दवा करना है, और फिर फौजी हुक्मरानों को ये सबक सिखाए आपका काम अपनी बैरक्स में रहने का है, आपका काम पाकिस्तान का दिफा है। कौन सिखाए सबक? आपका काम पाकिस्तान का दिफा है, आपका काम आइन को तोड़ना, पार्लियामेंट को तोड़ना नहीं। सियासतदान कौन से? आप MMA सियासतदान, मैं बात कर रहा हूँ सियासी पार्टियां, सियासतदान, और फिर कौम की सपोर्ट के साथ। आप मुझे बताएं 16 करोड़ अवाम ने इस असेंबली को चुना है, जो इस वक्त मौजूदा असेंबली पाकिस्तान की जो है, जिसको कौमी असेंबली कहते हैं, कौन सा जनाब इसके पास मैंडेट है जिसका कि आज वो पूरा कर सकते हैं? इस असेंबली को घर भेजने का फैसला 3 जर्नैल कर सकते हैं जो सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर हैं। बावर्दी जर्नैल पाकिस्तान के 16 करोड़ अवाम के मैंडेट को ऐसे अपने पांव तले रोन सकते हैं। क्या ये सिस्टम लेके पाकिस्तान में चलना है? क्या इस पे मैं सौदेबाजी करूं? नहीं, आप मुझे बताइए कि एक वजीर आजम, आज जो वजीर आजम है उसकी क्लर्क से ज्यादा कोई हैसियत नहीं है, बल्कि क्लर्क भी जो है वो ज्यादा पावरफुल होता है। इस वजीर आजम को तो एक लाइन लिखने का इख्तियार नहीं है। बेनज़ीर के खिलाफ आप जहांगीर करामत से मिल रहे हैं, वारू लगारी से मिल रहे हैं, वही चाकर से वो मिलती रही, ये तो चलता कल्चर खराब था ना। बेनज़ीर साहब के खिलाफ मैं कभी किसी से नहीं मिला, मैंने कभी IGI बनी, पैसे उसमें डले। सुने जनाब, सुने, ये आप देखिए, ये फौज का बदनसीबी है कि फौज की जो लीडरशिप है ना, उसका ये किरदार रहा है पाकिस्तान में, ये ISI का किरदार रहा है पाकिस्तान में कि वो खुद दाना डालते हैं, बुलवाते हैं सियासतदानों को और उनको जो है वो नए नए सबक सिखाते हैं। ये बदनसीबी है मुल्क की, और इसलिए तो पाकिस्तान आगे बढ़ नहीं सका, इसलिए तो मुल्क टूट गया। पहले 25 सालों में पाकिस्तान टूट गया। आप डॉक्टर साहब, आप माजी को देखिए आप, अगर, और फिर मैं आपको ये बताऊं कि अगर वहाँ पे मुजीबुर रहमान साहब का मैंडेट तस्लीम कर लेती उस वक्त फौजी लीडरशिप, तो क्या पाकिस्तान टूटता? पाकिस्तान तोड़ने वाले कौन हैं? और फिर कितनी पाकिस्तान को बदनामी हुई जब वहाँ पे मशरक़ी। आप पहले भुट्टो साहब के ऊपर डालते थे, अब आप फौज पे डाल रहे हैं। देखिए ना, ये भी तो सियासत। आप
डालते रहे अपने जलसों में कि भुट्टो ने मुल्क तोड़ा। आप तो मियां साहब आप कहते रहे, आप फौज को। डॉक्टर साहब, अच्छा चलिए उस मौजूद से निकलते हैं। सबसे ज्यादा अफसोस आपको किसके जाने का हुआ मियां साहब? आपका एक जाती सवाल, सबसे किस साथी के छोड़ने का ज्यादा अफसोस हुआ? वही तबका है, ये उतना ही जिम्मेदार है जितना कि फौजी आमर जिम्मेदार है पाकिस्तान की तबाही बर्बादी के लिए। अफसोस किसका सबसे ज्यादा हुआ आपको? किस साथी के छोड़ने का सबसे ज्यादा दुख हुआ आपको? सभी का होता है। मुझे तो बड़ी हैरत हुई, लेकिन मैं अल्लाह का शुक्र भी अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने ये सारा गंद हमारी पार्टी से साफ़ किया है। आज खरे सच्चे लोग हैं पार्टी के अंदर, जावेद हाशमी जैसे लोग हैं जो आज हक और सच की वजह से सज़ा भुगत रहे हैं, लेकिन ज़ुबान पे उफ तक नहीं किया। मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ ऐसे अपने साथियों को, और मैं ये समझता हूँ कि ये वो लोग हैं जो सोने में तोलने के बराबर है। जी डॉक्टर साहब। अच्छा, अब कैमरा वालों नोटिस ना भेजना, मैं वजीर आजम पाकिस्तान की का इंटरव्यू मैंने नशर किया। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब का एक जहन है। अच्छा, और मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो बहुत ज़्यादा यानी गुलाम इसहाक खान साहब के झगड़े के बाद जब उन्होंने कहा था कि मैं डिक्टेशन लूंगा, और उसके बाद उन्होंने रिजाइन कर दिया, गुलाम इसहाक खान भी चले गए। लेकिन मियां साहब बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं होते बहुत सारे मामला में। एक मामला जो है उनका, जैसे ये इंटरव्यू है, ठीक है ना, ये अब मियां साहब का एक ज़हन है कि वो कह रहे हैं कि यहाँ तो क्लर्क के पास भी ज़्यादा साइन होते हैं मेरे, और ये कैसा वजीर आजम बैठा हुआ है जिसके पास इतने भी साइन नहीं है, और 3 जनरल आए और उसको निकाल दें आके। और फिर वो कह रहे हैं, वजीर आजम नोट भी करते हैं कि कौन कौन से लोग आते हैं GHQ में तो कैप पहन के मिलता है, कैप पे, मतलब ये सब छोटी छोटी बातें मियां साहब कह रहे हैं कि मैं ज़हन में रखता हूँ, जो ये मियां साहब के ख्यालात हैं, और ठीक है। अच्छा, अब मसला ये है कि इस गुफ्तगू को, और जो कल गुफ्तगू मैंने चलाई थी उसको शायद मैं भी थोड़ी देर में दोबारा, इसको आप जरा मिला के अब जरदारी साहब की बात सुने। जरदारी साहब जरा बिटर हो गए जब उन्होंने कहा कि मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा और हम तो यहाँ हमेशा रहेंगे और तुम कौन होते हो और तुम जाओगे। लेकिन अगर आप दोनों को मिला के पढ़ें तो जरदारी साहब ज्यादा बिटर होके कह रहे हैं मियां साहब उसको, लेकिन बात वो ये कि तुम कौन होते हो, मतलब तुम कौन हो, तुम फौज हो, तुम्हारा काम है अपने दायरे में रहना, हम सियासतदान हैं। अच्छा, फिर मियां साहब ने कहा भी इनको सबक सिखा दें, डगर पे डाल दें फौज को, और कौन डालें, सियासतदान मिलके। तो मियां साहब के जहन में है बात, और सियासतदानों के साथ कौन है, अवाम है। अब मसला ये है कि इस गुफ्तगू को आप लेकर आ जाएं करंट सूरत हाल में, कि जहां वजीर आजम मौजूद हैं, और वजीर आजम जो हैं वो ये बिल्कुल नहीं चाह रहे कि रेंजर्स को इख्तियारात मिले करप्शन के ऊपर। देखे ना, उन्होंने मियां साहब ने खुल के कहा कि पाकिस्तान तोड़ने का, और उन्होंने कहा कि मेरा कोई ताल्लुक नहीं रहा, और मियां साहब के ख्यालात चेंज हुए जब मियां साहब एग्जाइल में रहे। तो उन्होंने कहा पाकिस्तान तोड़ने की बात उन्होंने की, उन्होंने कहा मैं कभी मोहतरमा के खिलाफ मैंने कोई नहीं किया, ISI वाला, फिर उन्होंने जब IGI वाला, फिर उन्होंने कहा कि ISI वाले दाना डालते हैं, अच्छा, और इनको भी हम जगह पर डालें। तो ये मियां साहब की एक थॉट है, एक ख्याल है उनका। अब मौजूदा सूरत हाल पे मैं आता हूँ और मैं आपको ये बताता हूँ कि इस वक्त रेंजर्स के इख्तियारात का मामला हो, पंजाब में रेंजर्स के जाने का मामला हो, करप्शन के ऊपर जो ECL में नाम डल रहे हैं उसका मामला हो, मियां साहब का जो ट्रैक 2 खराब हुआ है इसहाक डार साहब वाला, यानी चौधरी निसार साहब तो स्ट्रेट जा रहे हैं ना, जो पहले बात कर रहा हूँ कि 2 ग्रुप्स हैं। एक ग्रुप है जो स्ट्रेट चाह रहा है कि मुल्क के अंदर ऑपरेशन हो, करप्शन के ऊपर ECL में नाम डालें, वो चौधरी निसार साहब का ग्रुप है। जो दूसरा ग्रुप इसहाक डार साहब वाला है, जिसने गारंटी दी हुई थी कि आपको डॉक्टर आसिम डिलीवर होंगे दुबई में, आपको अयान अली डिलीवर होंगी, आपको उजैर बलोच बाहर नहीं निकलेगा, आप में से किसी का नाम ECL में नहीं डलेगा, किसी सियासी शख्सियत का। ECL में तो नाम डलने शुरू हो गए, ECL में तो नाम डल रहे हैं, और पकड़ धकड़ भी शुरू हो रही है, और नैब के रेफरेंस भी तैयार हो रहे हैं। ये कौन सी नैब तैयार कर रही है? वही जो कमर जमान चौधरी साहब जिनको खुद आप लेकर आए थे। अब तो बात यह है कि ये मियां साहब की मर्जी से नहीं हो रहा, और मियां साहब ने जो मुतनाज़िर तरीन डील साइन की है कतर में, जो मेरा ख्याल से इस दौर का एक बड़ा करप्शन केस होगा या चार्ज शीट, जो भी लफ्ज मजीद बात करते हैं, और नहीं, फिर उजैर बलोच साहब मैं देखे ना, उजैर बलोच अब नाम लेने लगी हैं, और वो नाम उन्होंने टाइम बार्ड है, मतलब ये 15 दिन के अंदर अंदर, ये ऐसे नहीं कि वो चलते रहेगी उनका आसिम हुसैन की तरह। जब उनको सामने लेकर आए थे पहली तारीख को या जो भी तारीख थी, तो 15 दिन का टाइम दिया गया था कि 15 दिन, आज 10 तारीख हो गई है, तो 15 तारीख तक GIT बन के उनकी रिपोर्ट देनी है, GIT ने बैठना है, और आज 10 तारीख हो गई है, हुकूमत सिंध ने GIT नहीं बनाई। तो बात यह है कि ये बननी है क्योंकि कोर्ट का ऑर्डर है। और अब ब्रेक लेंगे तो फिर मैं उसके बाद बात करता हूं और गिरफ्तारी करेंगे। जी नाज़रीन, स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर साहब, आज सेनेट में DGIB ने कहा है कि हजारों पाकिस्तानी दाइश में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। सैकड़ों कहा था उन्होंने, लेकिन ये कि बहरहाल वो मैं भी जरा DGIB सब की तरफ भी आता हूँ। पहले ये उज़ैर बलोच की मैं बात थोड़ी सी बताऊं। देखिए, उज़ैर बलोच, डॉक्टर आसिम दो फिनोमिना हैं। मैंने कहा था उनको अलामत के तौर पे आप लें। ऐसे बेशुमार उज़ैर बलोच घूम रहे हैं पाकिस्तान में। अभी पंजाब के अंदर रेंजर्स आती है, नहीं आती, कैसा ऑपरेशन शुरू होता है वहाँ पे, क्या मामला होते हैं, वो भी देखना है। लेकिन सिंध भरा हुआ है बेशुमार उज़ैर बलोचों से, पूरा मुल्क भरा हुआ है बेशुमार डॉक्टर आसिम जैसे लोगों से। मतलब वाइट कॉलर क्राइम, और फिर उसका लिंक बन रहा है पॉलिटिक्स के साथ, बिजनेस के साथ। अच्छा, पहले तो मैं ये बताऊं कि उज़ैर बलोच जो लेकर आए थे अरशद पप्पू को, उज़ैर बलोच ने जब अरशद पप्पू को पकड़ा घर से, तो पुलिस ऑफिसर, और मैं बात पहले भी कह चुका हूँ, पुलिस ऑफिसर्स गए और पुलिस की मोबाइल में वहां से पकड़ के ले आए। उनमें से एक का नाम था इंस्पेक्टर यूसुफ बलोच, दूसरे का नाम था इंस्पेक्टर चांद खान नियाजी, और तीसरा था इंस्पेक्टर जावेद बलोच। ये पुलिस इंस्पेक्टर्स थे, पुलिस की वर्दियों में नहीं थे, पुलिस वाले थे, प्रॉपर पुलिस वाले थे। और ये अरशद पप्पू को लेकर आए, और अरशद पप्पू को फिर गर्दन काटी गई, ज़िबा किया गया उसको, उसके भाई को, और फुटबॉल खेली गई, और वहां पे फिर बॉडी को आग लगा दी गई ये गैंग वॉर के अंदर। तो ये 3 पुलिस वाले थे। एक और पुलिस ऑफिसर, सीनियर पुलिस ऑफिसर का मैंने चंद रोज पहले नाम लिया था, किसी और पैरा में चला गया था, इकबाल महमूद साहब। इकबाल महमूद एक्चुअली रेजिस्ट करते रहे हैं, लड़ते रहे हैं इन ग्रुप्स के अगेंस्ट, तो वो नाम शायद किसी और पैरा में चला गया। इकबाल महमूद नहीं थे, इकबाल महमूद जो है सीनियर पुलिस ऑफिसर, उनका नाम नहीं था, वो इकबाल महमूद लड़ते रहे हैं इनसे, इन ग्रुपों से। ये पुलिस ऑफिसर्स थे, और इनके ऊपर एक और चेन बनने जा रही है, एक और चेन बनने जा रही है, और वो चेन जो है आगे जाके फिर इलेक्टेड लोगों से, आपके जो मुंतखब अराकीन है साबिक और मौजूदा, उनके साथ बनेगी। मैं कोई बात ज्यादा नहीं कर रहा, लेकिन मैं फिर नाम दोबारा दोहरा रहा हूँ, सईद गनी साहब थोड़ा से अपने मामलात को देखें कि उनका मामला कहाँ खड़ा है। उज़ैर बलोच के साथ उनका कोई लिंक तो नहीं बन रहा। सईद गनी साहब भाई हमारे दोस्त हैं, वो जरा चेक करें। सईद गनी साहब, सेनेटर सईद गनी साहब, मैं फिर दोबारा उनका नाम ले रहा हूँ, वो चेक करें कि उनका कोई ताल्लुक तो नहीं बन रहा उज़ैर बलोच के साथ। ये बाकी मामला, कल वो डॉक्टर आसिम से मिलने गए थे, उज़ैर के साथ तो कोई उनका लिंक नहीं है, वो जरा एक दफा चेक कर लें, तस्वीरें वगैरह छोड़ दें और किसी हवाले से। दूसरी बात मैं ये बताऊं कि MQM जो है, MQM के अगेंस्ट उज़ैर बलोच खड़े हुए। उज़ैर बलोच जो खड़े हुए, बुनियादी तौर पे वो जो हमने बात सामने आती है कि उज़ैर बलोच को असलहा दिया, उस वक्त बहुत ज्यादा असलहा दिया, डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्जा के थ्रू दिया, ये इल्जामात सामने आ रहे हैं, और उज़ैर बलोच मान भी रहे हैं। जुल्फ़िकार मिर्जा साहब भी कह रहे हैं कि उज़ैर को सपोर्ट कर रहे हैं वो। लेकिन एक बात और बड़ी इंटरेस्टिंग उज़ैर बलोच बता रहे हैं, और वो ये है कि MQM के लोग भी उनसे राब्ते में थे, और MQM के इलेक्टेड लोग उनसे राब्ते में थे। और एक कोई गबोल करके खातून है, उनका नाम है, मैं आपको अभी बताता हूँ, एक MNA या कोई एक रुकन है MQM की, नादिया गबोल है गालिबन। नादिया गबोल साहिबा के घर के ऊपर एक इजलास हुआ, और उस इजलास के अंदर अहम अराकीन शरीक हुए MQM के, और उसमें MQM के अहम तरीन अराकीन, मरकजी अराकीन उनके शरीक हुए। और उसके अंदर जो है वो ये बात हुई उज़ैर बलोच से MQM की लीडरशिप की कि ये जो शेरशाह मार्केट में उस वक्त एक, ये 2010 की गालिबन बात है, शेरशाह मार्केट में कत्ल हो गए थे 13 लोग MQM के, और उसके बाद FIR काटी गई थी गालिबन उज़ैर बलोच के ऊपर। वो उज़ैर बलोच का नाम उसमें से निकाल दिया गया, और उज़ैर बलोच के साथ गालिबन काम कर रहे थे कुछ हकीकी के लड़के, MQM हकीकी के कुछ लड़के उज़ैर बलोच के साथ काम कर रहे थे। तो ये बात फिर की उन रहनुमाओं ने, 3 रहनुमा वहाँ पे गए थे, एक जो है वो डॉक्टर हैं, और बाकी 2 दूसरे हैं, जो उज़ैर बलोच बयान कर रहे हैं कि ये लोग मेरे घर पर आए थे, और उज़ैर बलोच के पास कोई वीडियोस वगैरह भी हैं इस तरह की। वो कह रहे थे कि घर पे आए थे, और फिर उन्होंने कहा कि, अब ये बात उज़ैर बलोच कह रहे हैं कि मुझे MQM, एक तरफ तो बज़ाहिर में MQM के खिलाफ उज़ैर बलोच कह रहे हैं कि मैंने कराची में लोग मारे, दूसरी तरफ उज़ैर बलोच ये कह रहे हैं गालिबन कि मुझे MQM ने सेनेट की सीट भी ऑफर की। अब ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि जो GIT बनेगी उसमें MQM, क्या उज़ैर बलोच दुरुस्त कह रहे हैं, और क्या MQM का कोई राब्ता किसी रहनुमा का रहा है उज़ैर बलोच के साथ? और क्योंकि उज़ैर बलोच जो हैं उनका फिर जो पिछले चंद रोज़ों में गिरफ्तारियां हुई हैं मुख्तलिफ अफराद की, जिनका ताल्लुक मुख्तलिफ सियासी जमातों है, तो उज़ैर बलोच अपना लिंक उनके साथ भी बता रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि जैसे मिनहाज
قاضی میں نے ایک ذکر کیا تھا ایک نام, تو عزیر بلوچ کہہ رہے ہیں کہ میرا تو اس سے بھی رابطہ تھا, ٹھیک ہے, اور میں نے بہت سارے اراکین اسمبلی کے کہنے پہ ان کے مخالفین کو مارا, لیکن وہ اراکین اسمبلی صرف پیپلز پارٹی کے نہیں ہیں, وہ اراکین اسمبلی دوسری پارٹیوں کے بھی ہیں اور اس میں سینیٹرز بھی ہیں. اچھا اب تو اسی لیے اب آنے والے دنوں میں جو عزیر بلوچ بات کہنے جا رہے ہیں, اس ایک تو جی آئی ٹی بننا ضروری ہے, اور جی آئی ٹی بنے گی, یہ نہیں کہ عزیر بلوچ کی کہانی لمبی چل, نہیں, 15 دن کا ٹائم دیا تھا جس دن عزیر بلوچ کو پیش کیا گیا, اور بڑی کیلکولیٹڈ, بڑا یعنی کیلکولیٹڈ موو ہے یہ کہ عزیر بلوچ کو اس نے ساری باتیں پہلے کی. میں تو اپنی اس سٹوری پہ قائم ہوں کہ عزیر بلوچ ساری کہانی پہلے سنا چکے ہیں, بتا چکے ہیں, بیان کر چکے ہیں, آنے کو رہے سامنے, ان کو پھانسی وانسی لگ جائے, ملٹری کورٹ جائے, ان کی صحت پہ کوئی اثر نہیں. وہ ڈاکٹر عاصم نہیں ہے, وہ چلاکیاں والکیاں دکھا رہے ہیں, وہ سیدھی سیدھی بات بندہ کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ بس ٹھیک ہے, میں جو میرے ساتھ ہوگا لیکن میں ان سب کو لے کے جاؤں گا جو مجھے مروانے کے چکروں میں تھے, آخر میں یوز کر کے. تو عزیر بلوچ جو نام لیتے جا رہے ہیں اس میں پولیس آفیسرز, بیوروکریٹس, زمینوں پہ قبضے, اس میں ایم کیو ایم کا لنک نکل رہا ہے, اس میں کالعدم جماعتوں کا لنک نکل رہا ہے, اس میں سندھ کے اندر آپ دیکھیں پوری لسٹ آج سامنے آ گئی. اور ڈاکٹر عاصم حسین جو ہیں وہ ساتھ, ڈاکٹر عاصم حسین کے ساتھ لنک ہو گیا ان کے ساتھ اور اراکین کا لنک ہو رہا ہے جو کہ اب آنے والے دنوں میں سامنے آتا جائے گا. پھر اس کے بعد میں نے کل بھی بات کی تھی, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ اس میں سی ڈی اے اسلام آباد, یہ زمینوں کا جو قبضہ ہے نا, زیادہ جو مارا ماری ہوئی ہے نا پاکستان میں بدقسمتی سے, اب مجھے کہنا نہیں چاہیے لیکن مطلب ایک ایسا دور گزرا ہے, اب تو نہیں ہے خیر, کہ جہاں پہ زمینوں اور کمینوں کا کھیل چلتا رہا آپس میں. اب یہ پتہ نہیں جملہ میں نے قابل اعتراض نہیں ہے, پارلیمانی جملہ ہے, لیکن بہرحال زمینوں اور کمینوں کا کھیل چلتا رہا آپس میں. تو بات یہ ہے کہ وہ جس کو پکڑا جا رہا ہے تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی زمین ضرور نکل رہی ہے, یعنی یا تو بھتہ نکل رہا ہے, پیسہ مانگا تھا, یا زمینوں پہ قبضے نکل رہے ہیں بڑے ہیوج, پتہ نہیں کتنے 100 ایکڑ پہ اس کا قبضہ, کتنے 1000 ایکڑ پہ اس کا قبضہ. یہ چائنا کٹنگ, اسلام آباد کے اندر جو معاملات شروع ہو گئے ہیں, یہاں پر جو پیپلز پارٹی کے صدر ہیں ان کا نام آنا شروع ہو گیا ہے. مجھے نہیں پتا کہ وہ عزیر بلوچ لاتے ہیں یا نیب لاتے ہیں, لیکن آج میں نے دوبارہ ریکنفرم کیا ہے کہ محترم ہیں فیصل سخی بٹ صاحب, میری بھی ان سے الیکٹ سلیکٹ رہی ہے, لیکن ان کا نام اب نئے ویب کے اندر یہ پورے اتنا خوفناک نام آ رہا ہے کہ میں خود پریشان ہو گیا. میں نے کہا یہ اتنا زیادہ نام آ, پتا چلا کہ یہاں کے پلازے کھڑے ہو گئے ہیں اور یہاں پہ بلڈنگز کھڑی ہو گئی ہیں اور یہاں پہ معاملات ہیں. اور وزارت اطلاعات کا معاملہ بہت خراب ہو گیا ہے. وزارت اطلاعات کا معاملہ شروع ہوتا ہے اگر شرجیل میمن صاحب سے, وہ خود شرجیل میمن صاحب بتا رہے ہیں اور بیان بھی کر رہے ہیں کہ ان کے خلاف سیاسی طور پہ بنائے گئے مقدمات, لیکن بہرحال نیب بنا رہی ہے, اور نیب جو ہے وہ کیسے بنا رہی ہے نیب, تو پھر نیب سے وہ بات کریں, لیکن بہرحال یہ معاملات بڑھ رہے ہیں آگے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس میں پھر میڈیا کے لوگ آ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں اشتہارات کیسے دیے, کیا ریٹس لگائے, یہ جو ریفرنس تیار ہو رہے ہیں, میں نے کل بھی کہا تھا اس میں وزارت اطلاعات کے لوگ بھی ہیں, اس میں میڈیا سے تعلق رکھتے لوگ بھی ہیں. اور شرجیل میمن صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے واپس, اب یہ ان کا ایک اچھا نقطہ نظر ہے کہ ان کو بیل مل جائے. وہ کہتے ہیں مجھے بیل ملے تو میں واپس آنے کو تیار ہوں پاکستان, میں پاکستان واپس آ کے اس کو فیس کرنے کو تیار ہوں. کورٹ ان کو بیل دیتی ہے یا نہیں دیتی, دے دیتی ہے میرے خیال سے اس وقت, تو یہ زیادہ بہتر ہوگا کہ وہ واپس آ کے ان مقدمات کو فیس کریں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو نہیں بھاگا ہوا, لیکن میرا نام چونکہ اس سے مجھے گرفتار کر لیا جائے گا اور پھر مجھ سے کلوایا جائے گا تو مجھے بیل دے دے. لیکن شرجیل میمن صاحب کا معاملہ بھی الجھ گیا ہے. اچھا شرجیل میمن صاحب تو باہر ہے نا, چلیں ان کا معاملہ جہاں تک الجھنا تھا الجھ گیا, لیکن بات یہ کہ اور کس کس کا الجھے گا. اور یہ جو آپریشن چل رہا ہے ملک میں, اس کو دیکھیں, جو بار بار وہ کہہ رہے ہیں نا, فوج کی طرف سے میسج آ رہا ہے, یہ عسکری اداروں کی طرف سے, جمہوریت تو اپنی جگہ رکھیں, جمہوریت ٹچ نہیں کریں. جمہوریت تو ایک پاورفل کریکٹر رکھنے والے باکردار لوگ, جو بہترین قوم, پاکستان جیسی قوم ڈیزرو کرتی ہے, ان لوگوں کو الیکٹ کرنا ہے. وہ چوری چکاری کرنے والے, دیکھیں نا یہ پی آئی اے کی ہڑتال ہو گئی, ادھر کوئی مل گیا, کوئی ادھر مل گیا, جھوٹ فراڈ, اربوں روپیہ ڈوب گیا قوم کا, ادھر وہ لوگ شہید ہو گئے کراچی میں, کچھ بھی نہیں اس کا ہوا, وہ بحران اپنی جگہ پتہ نہیں کتنے عرصے کے لیے نچکاری ٹل گئی آگے. میاں صاحب وہ ایل این جی کی ڈیل کر کے آ گئے, مطلب ان کو مشورہ دیا گیا ہوگا, یقیناً ان کو مشورہ دیا گیا ہوگا, اور دیا ہوگا کہ سر اس کو ذرا دیکھ لیں دوبارہ, مطلب اگلے سال سے تو. اچھا کہہ رہے ہیں بھارت سے سستی, یعنی عجیب بات کرتے ہیں, بھارت سے سستی ایل این جی لی ہے, کہاں کس نے بھارت سے سستی ایل این جی لی ہے؟ وہ جو کروڈ آئل ان کا ہے وہ اس کی 17% کے اوپر آپ 13% پہ آپ نے لیا, یعنی عجیب, یعنی کون پوچھے,
یعنی کوئی پوچھنے والا بھی تو نہیں ہے نا کہ کوئی پوچھے جا کے کہ یار ایک منٹ یہ سارے اشفاق حسن خان اور حفیظ پاشا اور ڈاکٹر شاہد صدیقی اور پورے ملک کے جتنے جو معیشت پہ نظر رکھنے والے لوگ ہیں وہ کچھ اور بات کر رہے ہیں, آپ کچھ اور بات ضد میں آ کے کر رہے ہیں کہ نہیں مجھے چونکہ یہ بات کی ہے. اور وہ میاں صاحب کا جو ذہن ہے کہ وزیر اعظم کو کلرک نہیں ہونا چاہیے, بالکل نہیں ہونا چاہیے کلرک, لیکن بات یہ ہے کہ یہ کوئی تو مشورہ دے گا. اب میاں صاحب کو اس بات میں قطعاً کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ یہ اسکینڈل بنتا ہے, یہ کیا پیچھے ہوتا ہے میرے, مطلب میاں صاحب کی طرح ضد پہ آ گئے ہیں. ہوتا ہے نا پی آئی کی نچکاری, انہوں نے کہا کر لو بس. وہ کوئی بزنس مین کراچی کے آئے بیچ میں اور باقی کوئی نون کے لوگ آئے, انہوں نے معاملات کو سنبھالا, لیکن میاں صاحب کا یہ ذہن ہے کہ بس کرنا ہے میں نے, مطلب کیا ہو گیا کیا ہوگا, مطلب منتخب وزیر اعظم کو ہٹا دیتے جیسے انہوں نے پہلے بات کی تھی. میں نے جو کلپ چلایا ان کا, میں کیوں کسی کی بات سنوں. اب ان کو بار بار اگر یہ بات مختلف طرح سے سمجھائی جا رہی ہے کہ اس دہشت, یہ معیشت جو ہے جو لوٹی جا رہی ہے پاکستان کی, اس کا تعلق نہیں کر رہا ہے ٹیررزم کے ساتھ. کیونکہ ہو کیا رہا ہے اب کہ آپ باہر جا کے آپ ان کو ابلائج کر رہے ہیں, مطلب آپ بتانے کو تیار نہیں ہیں کہ 286 غیر ملکی ایئر لائنز کو مڈل ایسٹ کی کیسے پرمیشن ویکلی ملی پاکستان میں. ایک جو روٹ ہوتا ہے اس کے اوپر کتنے بڑے بڑے کک بیکس ہوتے ہیں کہ اسلام آباد میں پی آئی اے نہیں چلے گی, فلانا ایئر لائن آئے گی, فلانا ہے. ایک ایئر لائن کے اوپر آپ بہت بڑے بڑے کک بیکس لیتے ہیں. تو وہ کیسے مل گئی, مطلب پی آئی اے کے 2 سی اوز ہیں آج بھائی, 2 سی او کیسے, ایک وہ عمران ملک صاحب کو ہے, ایک وہ جرمن کو آپ نے لیا, وہ 2 سی اوز ہو گئے, اس کو بھی رکھا ہوا, اس کو بھی, مطلب کوئی پوچھے تو پھر ایک ناراضگی والی بات ہوتی ہے, ایک غصے والی بات ہوتی ہے. یا تو مکمل طور پہ اطاعت ہوگی, یا تو مکمل طور پہ آپ قدم بوسی کریں اور آپ بیٹھ جائیں اور آپ کہیں کہ میاں صاحب سبحان اللہ, مطلب آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یا میاں صاحب سے آرگومنٹ کریں کہ میاں صاحب نہیں اس کو دیکھیں ایسے نہیں, اس کو ایسے کر سکتے ہیں, یہ دیکھیں تھوڑا. جہاں میں آرگومنٹ کیا تو وہاں پہ میاں صاحب کہیں گے کہ اچھا اس کے پیچھے تو پتہ نہیں کوئی جنرل تو نہیں کھڑے, فوج تو نہیں کھڑی ہوئی, کوئی اس کے پیچھے کوئی آئی ایس آئی تو نہیں. تو میاں صاحب اس پوزیشن میں نہیں ہے, میاں صاحب کو ذہن اس بات کو ماننے کو نہیں تیار. اور خاص طور پہ جو زرداری صاحب والا معاملہ ہوا ہے نا, ٹوٹ گئی تڑک کر کے, دیکھیں یہ کبھی آپ نے میاں صاحب کے منہ سے نہیں سنا ہوگا کہ میاں صاحب کرپشن کی بات کریں. اب آپ نے بالکل نہیں سنا ہوگا, اور زرداری صاحب کی طرف سے باقاعدہ شکایت ہوئی کہ آپ یہ چودھری نثار کو روکیں. دیکھیں پھر چودھری نثار کو نہیں روک سکے میاں صاحب, اور یہ رینجرز کا معاملہ ہو گیا آگے, ان کو اختیارات مل گئے, تو پھر زرداری صاحب کی طرف سے کہا گیا پیپلز پارٹی کو کہ تم چودھری نثار کے خلاف بیان بازی بند کرو. ورنہ تو خورشید شاہ سے لے کے مولانا چانڈیوں تک تمام کے تمام جتنے پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں, انہوں نے تو بھی کھولی ہوئی تھی چودھری نثار پہ. میں نے اپنے پچھلے ہفتے کے شو میں کہا تھا کہ اسٹرکٹ آرڈرز ہیں پیپلز پارٹی کی قیادت کے کہ میاں صاحب کو تو جو کرنا ہے سو کرو, چودھری نثار کے بارے میں غلط بات نہیں کرو, کیونکہ ان کو فیل ہوا ہے پیپلز پارٹی کو کہ اصل پاور تو چودھری نثار کے پاس ہے اس وقت. یعنی وہ جو اسحاق ڈار والا کی جو لائن ہے وہ تو کمزور ہوتی جا رہی. اسحاق ڈار تو اپنے پیسے ویسے اس چکروں میں لگ گئے ہیں کہ چلو کک بیکس یہ فلانا آئی ایم ایف کر کے وہ نکال جائیں گے, اربوں کے ساتھ تعلقات, اچھا قطر میں بھی, اعلان و سالن, سعودی عرب, ادھر ادھر اپنے جہاں پر انہوں نے کاروبار وغیرہ سیٹ کیے ہوئے, ان کی کانسٹیٹوئنسی بھی نہیں, سینیٹر ہے سمجھیے, تو انہوں نے تو نکل جانا ہے آرام سے. لیکن بات ہی اب دیکھیں نا, شوکت عزیز پاکستان نہیں آ رہے, یعنی اسحاق ڈار بھی شوکت عزیز ہی ہے نا بھائی, وہ بھی تو سینیٹر ہی تھے شوکت عزیز, تو وہ بھی باہر سے لینڈ ہوئے تھے, اور باہر سے لینڈ ہونے کے بعد ان کو مشرف صاحب نے جتوا دیا تھا سندھ سے, پتہ نہیں 80,000 ووٹوں کی اکثریت سے وہ جیت گئے تھے کہیں سے, اور پھر اس کے بعد وہ وزیر اعظم بن گئے تھے. اب وہ پاکستان نہیں آ رہے, اب ان سے کہا جا رہا ہے کہ آپ بیان ریکارڈ کرا دیں شوکت عزیز, یعنی آپ اندازہ لیں شوکت عزیز صاحب کو کس نے پکڑنا ہے, وہ شوکت عزیز صاحب کو کس نے پکڑنا ہے. شوکت عزیز صاحب جو ہیں وہ ملک واپس نہیں آ رہے, وہ کہہ رہے ہیں میں دبئی میں بیٹھ کے یہاں سے مجھے بیان ریکارڈ کرا لو. تو اسحاق ڈار صاحب بھی ایک طرح سے یہ جو ایلیٹ کلاس ہے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. مطلب اسحاق ڈار صاحب نے کیا کوئی تھر کے بچوں کو آگے جا کے این جی او چلانی ہے, یا انہوں نے پنجاب میں جا کے خدمت کرنی ہے, ان کو باہر بزنس ہے, کاروبار ہے, وہ اکاؤنٹنٹ ہیں, وہ آگے حساب کتاب دیکھیں گے ان کا, تو انہوں نے تو چلے جانے. اب پیچھے جو مسلم لیگ ہے پاکستان میں, جو مسلم لیگ موجود ہے جس میں یعنی خواجہ سعد رفیق, آپ 100,000 اتفاق کریں وہ نہیں جائیں گے, ایون ایسے اقبال سینیٹر ہیں ان کی بھی کون سے وہ رہیں گے, خواجہ آصف رہیں گے, آپ ان کے خیالات سے ایگری کریں ڈس ایگری, یہ لوگ رہیں گے پاکستان میں. لیکن جنہوں نے نہیں رہنا انہوں نے نہیں رہنا. بالکل ٹھیک, اب سب مسئلے کی طرف بھی جانا ہے, بریک لے لیتے ہیں. اب میں وہی بات کہہ رہا ہوں نا, اب آگے جو ہونا ہے, اب جیسے مثال کے طور پر ای سی ایل پہ اگلے نام ڈلنے ہیں, اب عزیر بلوچ نام لے رہے ہیں بار بار, سندھ کی بڑی سیاسی شخصیت جو کہ خاتون ہے, عاصم حسین بھی ان کا نام لے رہے ہیں. اب ان کا نام ای سی ایل پہ ڈلے گا اور یا نہیں ڈلے گا, یا کتنا دباؤ ہے, یا وہ خود شخصیت پاکستان میں اس وقت ہیں, نہیں چھوڑ کے گئیں پاکستان, یہ چھوڑیں گی تو اس کے بعد کیا معاملہ ہوگا, پاسپورٹ اگر پیچھے کینسل ہو تو, یہ میرے خیال سے آپ بریک لیں, میں اس کے بعد بتاتا ہوں, کیونکہ اب وہ چونکہ
कोर कमांडर्स का इजलास आज हुआ ना, और इंटरनल सिक्योरिटी, पिछले कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के बाद के हालात आप देख लें, जब रेंजर्स का फड्डा पड़ा होता, उस दिन से लेके आप आज तक देख लें, आपको एक सूरत हाल तब्दील नजर आएगी। ठीक है डॉक्टर साहब, एक ब्रेक के बाद मजीद डिस्कस करते हैं इस हवाले से। जी नाजरीन, स्टे विद अस। और कामों में तेजी आएगी। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर साहब, तो क्या ये जो ECL पे नाम डाले जा रहे हैं, चौधरी निसार साहब एक्टिव है? चौधरी निसार साहब ऑन बोर्ड है फुली, इसहाक डार साहब गालिबन ऑन बोर्ड नहीं है जी। और शर्जील मेमन साहब जो हैं वो उन्होंने भी गालिबन बात की है, उनके पास पासपोर्ट है उनका गालिबन, और वो है भी, लेकिन ये कि उबहाम जो है ना, मेरे ख्याल से पॉलिटिकल लीडर्स जितने हैं वो उबहाम, मतलब उबहाम पैदा ना करें, कोई उबहाम उनके लिए नुकसानदेह होगा जी। मैं ये बात बिल्कुल आपको फ्रैंकली बताऊं, तमाम जितने पॉलिटिकल लीडर्स और ब्यूरोक्रेट्स हैं वो उबहाम पैदा ना करें, मतलब है कि मेरी मर्जी, अच्छा मैं यूं इशारों का ना और फिर बाद नहीं, जो उबहाम पैदा किया आपने तो आप उसमें बिल्कुल जबरदस्त हो गए, यहाँ नहीं हुए तो बाहर हो गए, क्योंकि ग्रेजुअली ये होगा कि जो पब्लिक सिंपैथी है ना, जो पब्लिक सिंपैथी और जो अवाम का जहन है, आप उसके अगेंस्ट जा रहे होंगे। तो अगर कोई भी बात है, यानी आप ये कहें कि मैं सुनता रहा बैठ के एंकर्स की, तमाम एंकर्स से, तमाम लोगों से आपकी बातचीत है, आप एक उनको मैसेज करेंगे, किसी के साथ आप ट्विटर के ऊपर डायरेक्ट मैसेज, किसी के साथ लाइन अप हैं, किसी के साथ व्हाट्सएप पे आप एक मैसेज करेंगे, लोग क्लियर कर लेंगे। लेकिन अगर आप एक जगह बैठ के एक बात करें, फिर अगले दिन दूसरी बात करें, तो वो मेरे ख्याल से कुछ अजीब सा मैसेज आता है, कंफ्यूजन अजीब सा होता है कि पहले आप कहें कि जी पासपोर्ट तो मेरे पास है, फिर आप कहें कि अच्छा मेरे पास, मैं क्यों बताऊं, फिर आप दिखा दें, फिर आप नहीं, तो वो मेरा ख्याल है कि उसके नतीजे में एक कंफ्यूजन क्रिएट होता है। कंफ्यूजन से बचना चाहिए सबको, और ऐसा ना हो कि उस कंफ्यूजन में वाकई कुछ ऐसे लोग जिनके ऊपर खौमखा इल्जाम लग रहा है वो जद में आ जाएं और वो जबरदस्त हो जाएं बीच में, क्योंकि सियासी दुश्मनियां भी हैं इसमें, सियासी दुश्मनी है, एक ग्रुप दूसरे के खिलाफ खड़ा है, दूसरा तीसरे के खिलाफ खड़ा है। ये जैसे शर्जील साहब का मामला है, तो शर्जील साहब के बारे में जितनी डिटेल्स दी गई हैं, तो शर्जील मेमन साहब के बारे में इनके अपने दोस्तों ने दी हैं, यानी इनके पार्टी के लोगों ने दी हैं, चाहे वो मौजूदा सूरत हाल में इनके सामने नाम हो या ना हो। इनके जो पर्सनल सेक्रेटरी थे उन्होंने बहुत, उनकी तलाश गालिबन जारी है, 2 लोग पकड़े गए हैं, उसमें इकबाल मेमन और दूसरा एक बंदा, तो ये सारे के सारे गुफ्तगू तो वो बयान कर रहे हैं। तो अब उसका गुस्सा मेरे ख्याल से मीडिया पे ना उतारें, मीडिया की सिंपैथीज रहेंगी शर्जील मेमन के साथ, शर्जील मेमन साहब के साथ, और उसका केस सही तरह लड़ेंगे मीडिया पे, एक पॉलिटिकल आदमी के तौर पे वो इतलात का महकमा संभालते रहे और बड़े ठंडे रहे उस जमाने में, बड़े आराम से आके बात करते रहे। लेकिन वो गुस्से में अगर आके मीडिया को कोसना शुरू करेंगे तो मेरे ख्याल से उसके नतीजे में इनके लिए भी कॉम्प्लिकेशंस बढ़ेंगी और बाकी लोगों के लिए भी बढ़ेंगी कॉम्प्लिकेशंस आने वाले दिनों में, जो कि बढ़ रही हैं। डॉक्टर साहब, एक और इससे पहले कि DGIB के बयान के हवाले से बात करें जो आज उन्होंने की है, अमजद कियानी साहब को भी दोबारा तलब किया। अमजद कियानी साहब का मामला चल रहा है और उस पर देखिए अमजद कियानी साहब अब क्या कहते हैं, क्योंकि उसमें जो जिस बंदे को पकड़ा हुआ है उसने कहा कि वो चेक तो अमजद कियानी साहब साइन करते थे, सारा अमजद कियानी साहब आके में क्या बात करते हैं, क्या वजाहत फरमाते हैं उसकी, या वो ज़ाहिर प्रोग्राम में टाइम भी नहीं, वो एक मामला है जो तेजी के साथ आगे बढ़ा है, वो रुका नहीं है। अमजद कियानी साहब और कामरान कियानी साहब और ये जो लाहौर में जिस बंदे को पड़ा था वो बिल्कुल चल रहा है, वो रुका ठहरा बिल्कुल भी नहीं है, वो अपनी जगह चल रहा है मामला। एक बात दूसरी जो आपने की थी ना कि दाइश के नौजवान दाइश में जा रहे हैं सैकड़ों नौजवान, एक तो वो बात, और एक वजीर आजम हाउस के सिग्नल सुनते थे, यानी मैं तो 2012 में वजीर आजम थे हमारे राजा परवेज अरशद साहब, अब गैर मुल्की सफारत खानों से उनकी गुफ्तगू सुनी जाती थी, तो क्या राजा परवेज अरशद की गुफ्तगू कौन सुनता था? मतलब मैं तो इस बात पर बड़ा हैरान हूँ, मैं मतलब परेशान भी हूँ कि उस वक्त क्या मतलब रेंटल पावर प्लांट सुनते थे वो, या ये सुनते थे कि करप्शन कितने में होनी है, कब्जे कहाँ पे होने हैं, मतलब किसको उठाना है कराची में, किस बिजनेसमैन को उठा के, मतलब राजा परवेज साहब से की गुफ्तगू में CIA, रॉ, कोई अरब इंटेलिजेंस, कोई MI6, उसमें किसको क्या इंटरेस्ट है सवाए इसके कि वो जमीनों के भाव में या पावर प्लांट के किकबैक्स में इंटरेस्टेड हो। मतलब वहां में क्या था 2012 में कि बहुत ही कुछ टॉप सीक्रेट डिस्कस हो रहे थे वहां पे, बड़ी कुछ संजीदा गुफ्तगू होती थी वहां पे, वो पैसे का ही मामला था ना। चले वो सुनते हो सकता है कि यार ये हमसे ज्यादा पैसा तो नहीं मांग रहे भत्ते में, तो हो सकता है इसलिए सुनते हो सवार खाने। बाकी जो DGIB ने आज बात की है आफ्ताब सुल्तान साहब ने, वो बात इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट बात है। उन्होंने कहा सैकड़ों यहाँ से लोग गए हैं पाकिस्तान से और वो शाम के अंदर लड़ रहे हैं। सवाल ये है कि कोई रिकॉर्ड है इसका, ये काम किसका है, नौजवान कैसे गए हैं, यहाँ से कश्ती में बैठ के गए हैं, यहाँ से रिक्शे में बैठ के गए हैं, जहाजों से गए हैं,
یہ تو ہماری انٹیلیجنس بیورو ISI MI باقی جو 26 ایجنسیاں ہیں ان کا کام ہے کہ وہ نوٹ کریں کہ کیسے گئے ہیں اور کیا ان کی لسٹ ہے, کیا ان کا کوئی ریکارڈ ہے ان لوگوں کا. میں آج سے کئی سال پہلے, کئی سال, ہاں تو سال ہو گئے, میں ڈیماسکس گیا شام میں, تو وہاں پہ بی بی زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کے پاس ایک بہت بڑا مدرسہ اور میں وہاں اس مدرسے کو پاکستانی رن کر رہے تھے, پاکستانی اس مدرسے میں موجود تھے اور اس مدرسے کے اندر پاکستان سے لوگ بھی جاتے تھے بڑی تعداد میں, اور وہ وہاں پہ مدرسہ شام میں تھا. تو بات یہ ہے کہ اب اس مدرسے کو پاکستانی حکومت تو فنڈ نہیں کر رہی ہوگی, اس کو شام کے اندر شام کے لوگ ہی فنڈ کر رہے تھے جنہوں نے اجازت دی ہوگی یا مدرسہ بناؤ, وہ تھے پاکستانی. اب یہ ہے کہ اس کے اندر ہمارے جو ادارے ہیں, IB تو سب سے پرانا ادارہ ہے, پاکستان بننے کے فوراً بعد میں بڑا امپورٹنٹ ادارہ ہے. آفتاب سلطان صاحب بھی بڑے ایک پولیس سروس سے اوپر آئے ہیں وہ. اب معاملہ یہ ہے کہ ریکارڈ کیا ہے اس کا, کیا ان لوگوں کے نام موجود ہیں ہمارے پاس جو داعش کے لیے لڑنے گئے, کیا ہمارے مشرق وسطیٰ کے اندر, یعنی ایک تو بات ہوتی ہے نا مشرق وسطیٰ سے فنڈنگ پاکستان آ رہی ہے, ایک تو یہ بات ہوتی ہے فنڈنگ کر رہے ہیں مختلف ممالک مدرسوں کو. میں آپ سے بات کہہ رہا ہوں کہ وہاں پر اگر ایک مدرسہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آیا ہوں اور اس مدرسے کے وہ پاکستانی رن کر رہے ہیں, تو وہ مدرسہ کیسے الاؤ ہوا؟ کیا آپ کے کیا تعلقات ہیں مشرق وسطیٰ کے ساتھ, کیا آپ کے تعلقات ہیں, کیسے گئے وہ شام, کیا وہ شام کہیں ایئرپورٹ تو کراس کیا ہوگا انہوں نے, یا کہیں انہوں نے بندرگاہ کراس کی ہوگی, آپ کے پاس کوئی ریکارڈ ہے آپ؟ اور پھر دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ اگلے 10 سال تک غالباً پاکستان میں دہشت گردی رہے گی. یہ بڑا مایوس کن بیان ہے. مطلب بیان کچھ ایسے ہونا چاہیے تھا کہ دہشت گردی کے خلاف پاکستان لڑ رہا ہے اور پاکستان بڑی زبردست لڑ رہا ہے, حقیقتاً لڑ رہا ہے. ہم نے پاکستان کے اندر بڑی حد تک دہشت گردوں کا خاتمہ کر دیا. میری حسرت ہے کہ ہمارا انٹیلیجنس بیورو کسی دن کرپشن پہ ہاتھ ڈالے, کیونکہ انٹیلیجنس IB جو ہے بڑے زبردست آفیسر تھے, FIA IB جو منسٹری انٹیریئر کے اندر آتے ہیں بڑے زبردست آفیسر ہیں, لیکن ایک عام امپریشن یہ ہوتا ہے کہ یہ پولیٹیکل پاکستان کی جو سیاست رہی ہے ہمیشہ, سیاست اور جمہوریت اور عامریت, اس میں یہ پولیٹیکل تو ذرا FIA تھوڑا سا آگے ہو, اور زبردست آفیسرز ہیں, کڑاکےدار آفیسرز ہیں. کہ نیب پنجاب نے اورنج لائن منصوبے پہ 5 ڈائریکٹرز کو گرفتار کیا 80 کروڑ روپے کی کرپشن کا الزام ان پہ. اب اورنج لائن آگئی بیچ میں. اب دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ ابھی میری بڑی کسی ذمہ دار شخصیت سے بات ہو رہی تھی, بہت ذمہ دار شخصیت سندھ کی, جو سندھ کے معاملات کو دیں, ان سے میری بات ہو رہی تھی. تو میں نے کہا جی, ان سے پوچھا, بڑا انہوں نے ایک زبردست قسم کا جملہ انہوں نے ادا کیا. میں نے کہا جی اگلا نمبر کس کا ہے؟ تو مجھے کہنا کہ ڈاکٹر صاحب بہت سارے نمبر ڈائل کیے ہوئے, ایک ہی وقت میں جو نمبر لگ گیا وہ نمبر ہے. تو بہت سارے ٹیلی فون لائنز پہ ٹک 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 نمبر ڈالا ہوا ہے, اور کسی کا نمبر جس وقت لگ گیا تو بس لگ گیا, آپ انتظار کریں, لائنیں ڈائلیں ساری. تو اب یہ پنجاب سے شروع ہو گیا, اب یہ KP سے آپ کے پاس اطلاعات آئیں گی کہ KP کے اندر بہت سارے منتخب شخصیات اور سیاستدان, ان کے نام آئیں گے بیچ میں. بلوچستان میں پہلے شروع ہو چکا ہے, اسلم ریسانی صاحب اور باقی لوگ سارے جو ہیں ان کے نام آ گئے. تو میرا خیال ہے, میں تو بڑا مطمئن ہوں. اب دہشت گردی آفتاب سلطان صاحب کہہ رہے ہیں اگلے 10 سال جاری رہے گی, تو آفتاب سلطان صاحب اللہ کرے کہ سکون ہو پاکستان میں. دہشت گردی تو پوری دنیا میں ہی جاری رہے گی, اور مشرق وسطیٰ کے حالات آپ دیکھ لیں, سرحدیں تبدیل ہو رہی ہیں, ملک ٹوٹ رہے ہیں. یمن کہاں گیا مجھے نہیں پتا, لیبیا کہاں گیا میں نہیں جانتا. اردن صرف اس لیے موجود ہے نقشے پہ کہ سعودی عرب اور اسرائیل کا بارڈر نہ, ورنہ اردن بھی کہیں فارغ ہو جاتا بیچ میں. شام ٹوٹ گیا, عراق کے بارڈرز کہاں ختم ہوتے ہیں, ترکی کے کہاں ختم ہوتے ہیں. تو اتنی خوفناک صورتحال میں ہم نے پاکستان کو بچانا ہے. تو انٹیلیجنس بیورو, ISI MI سمیت باقی 26 ادارے اس پیج پر آ جائیں جس پیج پہ عوام ہے. اس وقت سارے کے سارے عوام کے پیج پہ آ جائیں. عوام نہ دہشت گردی چاہ رہے ہیں, نہ انتہا پسندی چاہ رہے ہیں, اور نہ ہی معاشی دہشت گرد چاہ رہے ہیں. وہ پولیٹیکل سسٹم چاہ رہے ہیں, ڈیموکریٹک سسٹم چاہ رہے ہیں جس میں کرپٹ غنڈے بدماش یہ نکل جائیں. اور پنجاب میں جس دن شروع ہو گیا, پنجاب میں جس دن یہ آپریشن شروع ہوا, رینجرز کی کا پہلا قدم پڑا, آپ کو ہر قلعدم جماعت کا بندہ نکلے گا ایک سیاسی جماعت کے ساتھ. یہ جو آج بیٹھ کے بڑے بڑے قصیدے اور تقریریں سنا رہے ہیں واشنگٹن اور لنڈن اور جرمنی اور ادھر ادھر فلام مذہبی دہشت گردی, ان سب کے تانے بانے ایسے جڑیں گے ان کلدم تنظیموں کے ساتھ. ان کلدم تنظیموں کو تو یہ چندہ دیتے ہیں, ان کو پالتے ہیں ان کے تھرو. یعنی وہ عزیر بلوچ فینومینا, عزیر بلوچ سیکولر پارٹی سے اپنا لنک بتا رہے ہیں نا, اس کے سارے قلعدم جماعتوں سے تعلق نکل رہے ہیں. یہ پنجاب میں صورتحال ہے. پنجاب میں ساری انتہا پسندی آپ کو نکلے گی سیکولرزم کے لبادے کے اندر. اور اس کے بعد وہ جو پراپر مذہبی
ہمارے جو علماء ہیں وہ تو پیچھے ہٹے ہوئے ہیں اس پورے گن سے، جس میں دہشت گردی بھی ہے، جس میں ایک بندہ صبح یہ اس مسئلہ کا نام لے کے کرایہ کا قاتل مار رہا ہے، شام کو ادھر سے مار رہا ہے، جو کراچی کا فینومینا. تو پنجاب میں تو بڑی بہت سنگین صورتحال نکلے گی، اور میں نہیں سمجھتا کہ اس کو پنجاب حکومت کس طرح برداشت کرے گی. اورنج لائن میں گرفتاریاں ہو گئی شروع، تو اب اس کو میاں صاحب کیسے لیں گے؟ میں نے کہا نا میاں صاحب اس وقت وہ سوچ رہے ہیں جو سوچ ان کی اس گفتگو میں تھی، جو گفتگو میں نے تھوڑی دیر پہلے کل بھی سنائی تھی، آج بھی سنائی تھی، اور کل بھی اس کو اور مزیدار حصہ سناؤں گا. تو اور میاں صاحب انہی جگہ ٹھیک ہے، وہ میاں صاحب کہتے ہیں کہ یہ لوگ ذمہ دار ہیں، یہ لوگ ہمیں لڑواتے ہیں، ہم پاک صاف ہیں، اور ڈگر پہ ہم ڈالیں گے سیاستدان، فوج کو ہم صحیح کریں گے، سیاستدان صحیح کریں گے. یہ ان کا پوائنٹ آف ویو ہے. اچھا اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو فوج ہے اس وقت میں آپ کو اور بتاؤں، ایک جملہ کروں، اس وقت فوج جو ہے، اس فوج کے اندر یہ نہ مشرف صاحب کی فوج ہے، نہ یہ فوج ضیاء صاحب کی فوج ہے، نہ یہ فوج جو ہے وہ وحید کاکڑ ہے. یہ وہ فوج ہے جس میں آپ ملیں گے نا جس بندے سے ملتے ہیں نا، جس جنرل سے، وہ پتہ چلتا ہے کہ اس جنرل نے پتہ نہیں کتنا عرصہ جو ہے وہ وزیرستان میں اور بلوچستان میں اور ادھر ادھر، اس کے فیملی کا کوئی بندہ شہید ہوا ہے یا اس کا قریبی دوست شہید ہوا ہے. یہ بالکل اسٹیٹ نہیں ہوتے، بالکل سیدھے سا. یہ وہ بیٹھے ہوئے لوگ نہیں ہیں کہ یہ جنگیں لڑکے گروم ہوئے لوگ ہیں نا، نیچے سے گروم ہوئے پہلے 10-11 سالوں میں، جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، جنہوں نے دیکھا ہے. تو یہ میرا خیال سے اب وہ اس چکر میں آ نہیں رہے جہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ یار میرا بندہ تو اس کا بندہ فلانا بندہ. یہ اپنی جگہ چل رہے ہیں سیدھا کہ یار آپریشن کرو سیدھا، اور سیاست کو اپنی جگہ چلنے دو، جمہوریت اپنی جگہ چلے، لیکن یہ کرائم اور ٹیررزم اور اکانومی کو سنبھالو. اور اس پہ تکلیف ہو رہی ہے سارے ہمارے پولیٹیکل سیاستدانوں کو بھی، اور بیوروکریٹ کے لیے پکڑے جا رہے ہیں. آپ دیکھیں ہر جگہ بیوروکریٹ بھی نکل رہا ہے کہ فلانا ایم ڈی پکڑا گیا، فلانے کو پکڑ لیا، فلانا سیکٹری گیا. تو بیوروکریسی کو بھی بڑی تکلیف ہو رہی ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، لاسٹ کمنٹ کر دیجیے. آج ایک عظیم فاطمہ ثریا بجیہ کا، فاطمہ ثریا بجیہ صاحبہ کے بارے میں کیا بتاؤں. ایک بہت بڑا، ان سے بڑی ملاقاتیں رہیں بجیہ جی سے، اور ان کے پورے خاندان کو، تمام لوگوں کو، انور مقصود صاحب کو، نگاہ صاحبہ کو، سب کو میری طرف سے، مطلب یہ ملک کا ایک نقصان ہے ان کا جانا. اور یہ تو بہت اچھا ہوا کہ سندھ میں بہت سارے پارک اور بہت ساری جگہیں، سڑکیں وہاں پہ، جو میری آج سے میرے خیال سے 2 سال پہلے جب کراچی میں نے دیکھا تھا، گورنر سندھ وہاں پہ کر رہے تھے. تو موجودہ جو حکومت ہے پیپلز پارٹی کی، اس نے بھی کیا ہوگا، لیکن ان کو بہت سلام. اور یہ بڑے ندا فاضلی صاحب کا انتقال ہوا، محی الدین نواب صاحب کا انتقال ہوا، اس سے پہلے کمال احمد رضوی صاحب چلے گئے، اور بے شمار لوگ چلے گئے، اشتیاق احمد چلے گئے جو بچوں کے لیے ناول لکھتے تھے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، ہمارے ساتھ رہنے کے لیے آپ کا بھی شکریہ. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. آج کے لیے اتنا ہی. جی ڈاکٹر صاحب. اپنا دوستوں، رشتہ داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.